First excuse है, how many surahs of Quran are the name of animals? कुरान पाक की कितनी सूरतें हैं जो जानवरों के नाम पे मंसूब हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है 6. नेक्स्ट, रियल नेम ऑफ हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु. हजरत अबू बकर सिद्दीक का असल नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर है अब्दुल्ला. नेक्स्ट एक्सक्यूज है, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु मैट्राइड इन. हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत कब हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है 21 रमजान 40 हिजरी को. नेक्स्ट है, अबू जहल किल्ड इन द बैटल ऑफ. अबू जहल किस जंग में मारा गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ग़ज़वा बदर में. नेक्स्ट है, द टीथ ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर मैट्राइड इन द बैटल ऑफ. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक किस ग़ज़वा में शहीद हुए थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ग़ज़वा उहद में. नेक्स्ट है, हजरत हलीमा द फॉस्टर मदर ऑफ प्रॉफिट मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बिलोंग टू ट्राइब. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रज़ाई वालिदा थी हजरत हलीमा का ताल्लुक किस कबीले से था? तो इसका करेक्ट आंसर है बनु सास से. नेक्स्ट है, विच प्रॉफिट नेशन वाज डिस्ट्रॉयड बाय द रेन ऑफ क्ले स्टोन. किस पैगंबर की कौम जो है वो मट्टी के पत्थरों की बारिश की वजह से तबाह हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की. नेक्स्ट है, सिक्स्थ कलमा. सिक्स्थ कलमा का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर है रद्दी कुफर. नेक्स्ट है, विच प्रॉफिट इज नोन एज द शेखुल अंबिया. शेखुल अंबिया किस नबी का लक़ब है या पुकारा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत नूह अलैहिस्सलाम को. नेक्स्ट है, हु इज कॉल्ड उमर इज सानी. उमर सानी किनको कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को. नेक्स्ट है, उरूसुल कुरान इज अनदर नेम ऑफ. उरूसुल कुरान जो है ये दूसरा नाम किसका है? तो इसका करेक्ट आंसर है सूरह रहमान का. नेक्स्ट है, हु अमंग द फॉलोइंग वाज द फर्स्ट एशियन टू ट्रांसलेट द होली कुरान इनटू इंग्लिश. फर्स्ट एशियन कौन है जिन्होंने कुरान पाक का तर्जुमा इंग्लिश में किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है मिर्जा अबू फजल ने. नेक्स्ट है, व्हाट वाज द रीजन ऑफ हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु डेथ. हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की वफात किस वजह से हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है रेबल्स की वजह से, बागी की वजह से. नेक्स्ट है, ज़कात वाज कंप्लीटली इन्फोर्स्ड इन. ज़कात को मुकम्मल तौर पर नाफिज कब किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 9 हिजरी को. नेक्स्ट है, हाउ मेनी टाइम्स द वर्ड कुल हैज बीन रिपीटेड इन होली कुरान. कुरान पाक में लफ्ज जो कुल है कितनी मरतबा रिपीट हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है मोर देन 200 टाइम्स. नेक्स्ट है, अ पर्सन हु इज लायबल टू पे ज़कात इज नोन एज. वो शख्स जो ज़कात अदा करने का जिम्मेदार है उसे क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है साहिब निसाब. नेक्स्ट, हु वाज द कमांडर ऑफ द इनफिडेल्स इन द बैटल ऑफ ओहद. जंग ओहद में कुफार का कमांडर कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है अबू सुफियान. नेक्स्ट एक्सक्यूज है, द वर्ड जिहाद मीन. जिहाद का क्या मतलब है? तो इसका करेक्ट आंसर है टू स्ट्राइक. नेक्स्ट एक्सक्यूज है, द नेम ऑफ कवर ऑफ काबा इज. जो गुलाफ काबा का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर है किस्वा. नेक्स्ट एक्सक्यूज है, व्हेन डिड द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परफॉर्म हज्जतुल विदा द लास्ट पिलग्रिमेज. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज्जतुल विदा कब अदा किया या दिया था? तो उसका करेक्ट आंसर है 632 एडी में. नेक्स्ट है, इन विच हिजरी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परफॉर्म हज. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस हिजरी में हज अदा किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है 10th हिजरी को. नेक्स्ट है, द फेमस मोती मस्जिद बिल्ड इन 1635 इज लोकेटेड इन. मोती मस्जिद जो 1635 में तामीर हुई थी ये कहाँ पे वाक़िया है? तो इसका करेक्ट आंसर है लाहौर में. नेक्स्ट है, सूरह अल कौसर इज द शॉर्टेस्ट सूरह ऑफ होली कुरान. जो सूरह कौसर है वो कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है. द नंबर ऑफ इट वर्सेस इज. और इसकी आयात की तादाद कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है 3 यानी कि 3 है. नेक्स्ट है, हजरत खालिद बिन वलीद एक्सेप्टेड इस्लाम ऑन. हजरत खालिद बिन वलीद ने इस्लाम कब कबूल किया? तो इसका करेक्ट आंसर है 8 हिजरी को. नेक्स्ट है, ड्यूरिंग हज अरफात गैदरिंग अकर इन.
حج کے دوران جو عرفات کا اجتماع اکٹھا ہوتا ہے تو وہ کب ہوتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 9 ذی الحج کو. نیکسٹ is the holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم and Hazrat Abu Bakr Siddiq took refuge during the hijrah in the cave. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہجرت کے دوران کس غار میں پناہ لی تھی؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے غار ثور میں. نیکسٹ ہے how many days حضرت یونس علیہ السلام remained in the abdomen of fish. حضرت یونس علیہ السلام کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے 40 days. نیکسٹ ہے what was the name of boat of حضرت نوح علیہ السلام. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کا کیا نام تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے ارک. نیکسٹ ہے what was the age of حضرت ابراہیم علیہ السلام when حضرت اسماعیل علیہ السلام was born. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے 86 years یعنی کہ 86 years. نیکسٹ ہے صفی اللہ از دا ٹائٹل آف. صفی اللہ جو ہے وہ کن کا لقب ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت آدم علیہ السلام کا. نیکسٹ ہے نیم آف پروفیٹ ہو انٹروڈیوسڈ دا سائنس آف ایسٹرونومی. جو فلکیات کی سائنس متعارف کرانے والے پیغمبر کا کیا نام ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت ادریس علیہ السلام. نیکسٹ ہے واٹ واز دا نیم آف حضرت حلیمہ ٹرائب. حضرت حلیمہ کا قبیلے کا کیا نام تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے بنو سعد. نیکسٹ ہے who among the following was the first woman martyred in Islam. اسلام میں پہلی خاتون شہید کون تھی؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا. نیکسٹ ہے who was called sword of Allah. اللہ کی تلوار کس کو کہا جاتا ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو. نیکسٹ ہے the mosque of دائی انگا. دائی انگا کی مسجد کہاں پہ واقع ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے لاہور میں. نیکسٹ ہے ہولی قرآن واز ٹرانسلیٹڈ انٹو پرشین بائی. قرآن پاک کا فارسی میں ترجمہ کنہوں نے کیا تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے شاہ ولی اللہ نے. نیکسٹ ہے غزوۃ تبوک واز فوٹ اگینسٹ. غزوۃ تبوک جو تھی وہ کن کے خلاف لڑی گئی تھی؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے رومنس کے خلاف. نیکسٹ ہے who tore away the letter of holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط کنہوں نے پھاڑا تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے خسرو پرویز نے. نیکسٹ ہے خطیب الانبیاء is the title of. خطیب الانبیاء ان کا لقب ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت شعیب علیہ السلام کا. نیکسٹ ہے what was the name of حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مدر. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی والدہ کا کیا نام تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے اربا. نیکسٹ ہے what is the second pillar of اسلام. اسلام کے دوسرے ستون کا کیا نام ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے صلاۃ یعنی کہ نماز. نیکسٹ ہے the holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم was poisoned by a Jewish hostess at the time of the. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت ایک یہودی میزبان نے زہر دیا تھا تو یہ کس موقع پہ دیا تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے کنکویسٹ آف خیبر کے موقع. نیکسٹ ہے ہیپوکرائٹس آف مدینہ بلڈ کنٹریری ٹو مسجد نبوی. مسجد نبوی جو ہے مدینہ کے منافقین نے مسجد نبوی کے برعکس کون سی مسجد تعمیر کرائی تھی؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے مسجد درار. نیکسٹ ہے ایٹ وچ اوکیشن صلاۃ بیکم obligation. نماز کس موقع پر فرض کی گئی؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے معراج کے. نیکسٹ ہے which غزوہ took place in second ہجری in the month of رمضان. ہجری میں جو رمضان المبارک میں کون سی غزوہ ہوئی تھی؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے بدر کی. نیکسٹ ہے which prophet is dignified with the special title خلیل اللہ. کس پیغمبر کا لقب خلیل اللہ ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا. نیکسٹ ہے the number of narration of حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ is. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایات کی تعداد کتنی ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے 2210. نیکسٹ ہے what is the meaning of زمزم. زمزم کا کیا مطلب ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے to stop.
Next MCQ है, which of the following surah in the Holy Quran name after insect? कुरान पाक में किस सूरत का नाम कीड़े के नाम पे रखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सूरह अल नमल। नेक्स्ट MCQ है, what is the opposite of shirk in Islam? इस्लाम में शिर्क का मुखालिफ क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है तौहीद। नेक्स्ट MCQ है, पाकिस्तान आइडियोलॉजी बेस्ड ऑन विच थ्योरी? नजरिया पाकिस्तान किस नजरिए पर कायम है? तो इसका करेक्ट आंसर है टू नेशन थ्योरी पे। नेक्स्ट MCQ है, हु स्टार्टेड द सिस्टम ऑफ इस्लामिक कैलेंडर? इस्लामिक कैलेंडर का निजाम किन्होंने शुरू किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने। नेक्स्ट MCQ है, सेकंड सोर्स ऑफ इस्लामिक लॉ इज? इस्लामी कानून का दूसरा माखज़ क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है अहादीस है। नेक्स्ट MCQ है, बनी इसराइल वर द नेशन ऑफ? बनी इसराइल किसकी कौम है? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की। नेक्स्ट MCQ है, द बुक रिवील्ड ऑन हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पे कौन सी किताब नाजिल हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ज़बूर। नेक्स्ट MCQ है, द एंजल्स हु कीप डेली अकाउंट ऑफ आवर डीड्स आर कॉल्ड? वो कौन से फरिश्ते हैं जो हमारे डेली बेस को लिखते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है किरामा कातिबीन। नेक्स्ट MCQ है, शब मिराज इंसिडेंट टुक प्लेस ऑन? शब मिराज का वाकया कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है 27 रजब को। नेक्स्ट MCQ है, हजरत उमर मैट्राइड इन विच मंथ ऑफ इस्लामिक कैलेंडर? हजरत उमर की शहादत इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक किस महीने में हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है मुहर्रम में। नेक्स्ट MCQ है, द नेम ऑफ फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड? दुनिया में पहला तहरीरी आइन का क्या था? इसका करेक्ट आंसर है मैसेज ऑफ मदीना या मिसाके मदीना कहा जाता है। नेक्स्ट MCQ है, विच प्रॉफिट इज नोन एज जुनून? जुनून किस नबी को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को। नेक्स्ट MCQ है, द ईयर ऑफ इमाम अबू हनीफा बर्थ इज? इमाम अबू हनीफा की विलादत का साल कौन सा है? जिसका करेक्ट आंसर है 699 AD। नेक्स्ट MCQ है, इमाम मालिक डाइड इन? इमाम मालिक की वफात कब हुई? इसका करेक्ट आंसर है 179 AD में। नेक्स्ट MCQ है, सलात कुसूफ इज परफॉर्म एट द ओकेजन ऑफ? सलात कुसूफ जो है किस मौके पे अदा की जाती है? जिसका करेक्ट आंसर है लूनर इक्लिप्स पे। नेक्स्ट MCQ है, हजर अस्वद इज इंस्टॉल्ड ऑन द वॉल ऑफ खाना काबा? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अस्वद? तो यहाँ पे अस्वद का क्या मतलब है? इसका करेक्ट आंसर है ब्लैक। नेक्स्ट MCQ है, द ओल्डेस्ट रिवील्ड डिवाइन बुक इज? सबसे कदीम नाजिल शुदा जो आसमानी किताब है उसका क्या नाम है? सबसे पहले जो आई तो उसका करेक्ट आंसर है तौरात। नेक्स्ट MCQ है, विच गज़वा इज मेंशन इन सूरह अल इमरान? सूरह अल इमरान में कौन सी गज़वा का जिक्र है? तो इसका करेक्ट आंसर है गज़वा ओहद का। नेक्स्ट MCQ है, विच प्रॉफिट ऑफ अल्लाह हैड मिनिमम एज? अल्लाह के किस नबी की सबसे कम उम्र है? तो इसका करेक्ट आंसर है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की। नेक्स्ट MCQ है, द वर्ड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम as a name has been mentioned in the Holy Quran? कुरान पाक में मोहम्मद का लफ्ज कितनी मर्तबा आया है? तो इसका करेक्ट आंसर है 4 times। नेक्स्ट MCQ है, व्हाट इज द टाइटल ऑफ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर है खलीलुल्लाह। नेक्स्ट MCQ है, ऑपरेशन ज़रबे अज़्म underwent in the former Fata Azb was name of? जो ज़रबे अज़्म ऑपरेशन हुआ था फाटा में तो अज़्ब का क्या मतलब है? तो इसका करेक्ट आंसर है स्वॉर्ड ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार मुबारक का नाम था। नेक्स्ट MCQ है, डैश टेक्स आउट सोल ऑफ लाइफ बीइंग क्रिएचर्स? कौन सा फरिश्ता इंसानों की जिंदगी कब्ज करता है? जिसका करेक्ट आंसर है हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम। नेक्स्ट MCQ है, विच सूरह स्टार्ट विदाउट बिस्मिल्लाह? कौन सी सूरत है जो बिस्मिल्लाह के बगैर स्टार्ट होती है? जिसका करेक्ट आंसर है सूरह अल तौबा। नेक्स्ट MCQ है, अ मेल इज कन्फाइंड रैप्ड इन डैश ड्रेस शीट? एक मर्द को कितने कपड़ों में लपेट के कफन दिया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है 3 शीट्स, यानी कि 3 कपड़ों में। नेक्स्ट MCQ है, अमाउंट ऑफ ज़कात कैन नॉट बी यूज्ड इन? जो ज़कात की रकम होती है कहाँ पे इस्तेमाल नहीं होती? तो इसका करेक्ट आंसर है मॉस्क, यानी कि मस्जिद में। नेक्स्ट MCQ है, जिहाद बिकम मैंडेटरी इन? जिहाद जो है कब लाजिम हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है 2 हिजरी को।
نیکسٹ who was the first martyr in Islam؟ اسلام کے پہلے شہید کا کیا نام ہے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا۔ نیکسٹ who first embraced Islam among women؟ عورتوں میں سب سے پہلے کنہوں نے اسلام قبول کیا؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے۔ نیکسٹ جمیع القرآن is taken for؟ جمیع القرآن کن کو کہا جاتا ہے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو۔ نیکسٹ was خلیفہ lasted for about؟ جو خلیفہ کا دور ہے وہ کب تک رہا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 30 سال تک۔ نیکسٹ ہے گیدرنگ آن عرفات during حج is made on؟ جو عرفات کے مقام پہ جمع ہوتے ہیں تمام حجاج کرام تو وہ کب ہوتے ہیں؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 9 ذی الحج کو۔ نیکسٹ ہے how many stages the Quran contain؟ قرآن پاک میں کتنے مراحل ہیں؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 7۔ نیکسٹ ہے who was the first writer of وحی in قریش؟ قریش میں پہلے کنہوں نے وحی کو لکھا تھا؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے۔ نیکسٹ ہے کتاب العصر is compiled by؟ کتاب العصر جو ہے یہ کنہوں نے مرتب کی ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ نے۔ نیکسٹ ہے what was the name of fastest sister of holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو روزہ دار بہن کا کیا نام ہے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت سیما رضی اللہ عنہ۔ نیکسٹ ہے نماز استسقاء is a prayer for؟ نماز استسقاء جو ہے یہ کس لیے پڑھی جاتی ہے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے بارش کے لیے۔ نیکسٹ ہے who is called ساقی زمزم؟ ساقی زمزم کسے کہا جاتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت۔ نیکسٹ ہے the kissing of the حجر اسود is called؟ جو حضرت اسود کا بوسہ لیتے ہیں تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے استلام۔ نیکسٹ ہے what is the number of Ramzan in the Islamic calendar؟ اسلامک کیلنڈر میں رمضان کا منتھ کون سے نمبر پہ آتا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 9 پہ۔ نیکسٹ ہے who advised ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ to compile the Quran؟ حضرت ابو بکر صدیق کو کنہوں نے مشورہ دیا تھا قرآن پاک کو مرتب کرنے کا؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے۔ نیکسٹ ہے the نصاب of zakat in silver is؟ چاندی پہ زکات کا نصاب کیا ہے؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے 52.5 تولہ۔ نیکسٹ ہے the prophet made حضرت معاذ بن جبل the governor of؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو گورنر بنایا تھا تو کس ایریا کا بنایا تھا؟ جس کا کریکٹ آنسر ہے یمن کا۔ نیکسٹ ہے حج is not completed unless you go to؟ حج اس وقت تک کمپلیٹ نہیں ہوتا جب تک آپ لوگ کہاں پہ نہ جائیں؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے عرفات میں۔ نیکسٹ ہے کتاب الام is written by؟ کتاب الام کنہوں نے لکھی ہے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے امام شافعی نے۔ نیکسٹ ہے in which surah of Quran there is mention of ذوالقرنین؟ قرآن پاک میں کہاں پہ ذوالقرنین کا ذکر آیا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے سورہ الکہف میں۔ نیکسٹ ہے Muslims are the best of all due to؟ مسلم جو ہے مسلمان سب سے افضل ہے کس وجہ سے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے موڈریشن کی وجہ سے۔ نیکسٹ ہے صاحب سحر is a nickname of؟ صاحب السحر کا عرفی نام کن کا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کا۔ نیکسٹ ہے مسجد کیف is located in؟ مسجد کیف کہاں پہ واقع ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے منا میں۔ نیکسٹ ہے who was appointed as the usher for ہجرت مدینہ؟ ہجرت مدینہ کا اشر کس کو مقرر کیا گیا تھا؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت عبداللہ بن ارقاط رضی اللہ عنہ کو۔ نیکسٹ ہے who was the last commander in chief for غزوہ موتا؟ غزوہ موتا کے پہ آخری کمانڈر ان چیف کون تھے؟ اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تھے۔ نیکسٹ ہے اور لاسٹ ہے the word محمد صلی اللہ علیہ وسلم as the name has been mentioned in Quran only؟ قرآن پاک میں کتنی مرتبہ محمد کا لفظ ریپیٹ ہوا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہے 4 مرتبہ۔ آئی ہوپ آپ لوگ ویڈیو پسند ہے، ایک ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں اور چینل